अपना वतन। हेलो एंड वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफसाल। आज भी अमेरिका में ऐसे बहुत से पॉलिसी मेकर्स हैं जो ऐसा लगता है कि एक ख्वाब में जी रहे हैं। वो बार बार आपको ये बताने की कोशिश करते हैं कि रूस अब मज़ीद जंग का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, रूस कैसे पीछे हट चुका है, रूस ने अपनी ज़रूरत से ज़्यादा इस यूक्रेन जंग के लिए दिफाई प्रोडक्शन की है और अब उनकी इंडस्ट्री में इतनी सलाहियत नहीं है कि इसको मज़ीद वो चला सकें। और इस वक्त जो रशिया की डिफेंस इंडस्ट्री है वो बिल्कुल आपको तबाही के दहाने पे नज़र आती है। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो हुक्मरानों को दिखाई जा रही हैं। अच्छा, अब इसमें सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है कि सिर्फ यूएस के पॉलिसी मेकर्स नहीं, हैरान कुन तौर पे ऐसे बहुत से और लोग हैं जो कि इस वक्त ऑब्वियसली रूस में नहीं रहते हैं, वो रशियंस, वो भी एक अलग पिक्चर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और जिसको ख़ास तौर से रशिया की तरफ से या अदरवाइज़ आप देखें तो बहुत लोग कहते हैं कि वो एक मगरबी एजेंडे का हिस्सा आपको दिखाई देते हैं। अब वो बार बार यूएस के जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनको ये बताने की कोशिश करते हैं कि ये ही सही वक्त है, अगर आपने रूस की कमज़ोरी से फ़ायदा उठाना है, इसको एक्सप्लॉइट करना है और ये जल्दी करें इससे पहले कि रूस दोबारा अपने पाँव पे खड़ा हो जाए। अब एक ऐसा ही आर्टिकल जो कि अमेरिका के फॉरेन अफेयर्स मैगजीन में छपा, जिसका टाइटल था द क्रैक्स इन रशियाज वॉर इकोनॉमी, हाउ अमेरिका एंड यूरोप कैन एक्सप्लॉइट मॉस्कोज वल्नरेबिलिटीज। अच्छा, इंटरेस्टिंगली इस आर्टिकल को लिखा किसने है? एलेक्जेंड्रा प्रोकोपियेंका ने, जो कार्नेगी रशियन यूरोएशिया सेंटर बर्लिन में काम करती हैं और इससे पहले एक रशियन बैंक के साथ वाबस्ता थी, उसके साथ काम कर रही थी। अब जर्मनी में रहते हुए, शी लिव्स इन बर्लिन, सो ऑब्वियसली जर्मनी में रहते हुए अमेरिका में फॉरेन अफेयर्स मैगजीन में इस तरीके से आर्टिकल लिखना विच गोज अगेंस्ट रशिया एंड इट्स पॉलिसीज, टॉकिंग अबाउट इट्स वॉर एंड टॉकिंग अबाउट इट्स डिफेंस इंडस्ट्री, तो बड़े लोगों का मानना है कि ये ज़रूर किसी मगरबी एजेंडे पे काम कर रही हैं। अच्छा, इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि रूस इस यूक्रेन जंग के आगाज़ से पहले अपने दिफाई अखराजात के ऊपर जो खर्च कर रहा था वो फेडरल बजट का 22% बनता था और अब इस जंग को जारी रखने के लिए ये दिफाई बजट को 40% तक खर्च पे ले जाया गया है, जो कि जीडीपी का 8% बनता है, बल्कि उससे भी ज़्यादा तक रशिया इसको लेकर जा चुका है। अब इस आर्टिकल में जहां अमेरिका को ये बताया गया है कि रूस की जो मईशत है वो बड़ी कमज़ोर हो रही है और रूस हंगामी बुनियादों पे जो सोवियत दौर की फैक्ट्रीज थी, जो बंद इंडस्ट्री थी, डिफेंस इंडस्ट्री, उसको बहाल करने की कोशिश कर रहा है और तमाम अपनी ज़रूरियात रशिया के अंदर से ही पूरी कर रहा है, क्योंकि ज़ाहिर है मगरबी ममालिक की तरफ से सैंक्शंस हैं। सो जो मिलिट्री कंपोनेंट्स या हार्डवेयर भी उसको चाहिए होता है, जो कमी रशिया के अंदर है वो चीन पूरी कर देता है, वो चाइना से वो चीज़ जो है वो रशिया तक पहुंच जाती है। यानी इसमें तफसीलन आपको ये इंफॉर्मेशन देने की कोशिश की गई है कि इस वक्त उनकी डिफेंस इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार है और ये भी कहा जा रहा है कि अमेरिका और जो मगरबी ताकतें हैं वो इकट्ठी हों और जो रूस की एक मईशत की गिरती हुई दीवार है ना, इसको ज़ोर से एक धक्का और लगाएं ताकि जो रशियन प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन, वो नेटो के मुकाबले में एक शिकस्त खुर्दा इंसान के तौर पे सामने आए। सो ये इस आर्टिकल के अंदर इन्होंने लिखा है। लेकिन अगर आप देखें ग्राउंड रियलिटीज़ की बात करें तो वो बड़ी आपको मुख्तलिफ नज़र आती हैं। आज की तारीख़ में नेटो का सबसे बड़ा मुल्क और रूस का ज़ाहिर है सबसे बड़ा मुखालिफ अमेरिका जो है, उसके सदर आपको क्या कहते दिखाई देते हैं कि जो मौजूदा हालत है इस वक्त रूस और यूक्रेन की जंग की, ये हालात यहीं पर मुंजमद कर देने चाहिए। बल्कि प्रेसिडेंट ट्रंप यहाँ तक भी बात करते हैं कि वो हिस्से यूक्रेन के जो रूस ले चुका है उनको भूलना होगा। जो ऑलरेडी रूस के कब्ज़े में आ चुके हैं वो यूक्रेन से बार बार बात कर चुके हैं, प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की से बात कर चुके हैं और ऑब्वियसली इनकी काफ़ी गर्मा गर्मी भी हो चुकी है, वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं है कि वो आपको भूलने पड़ेंगे। अच्छा, अब हो कुछ और रहा है, यानी वो मीटिंग्स जो है ना इन दोनों सरबराहान की, एक हमें अलास्का में नज़र आई थी, प्रेसिडेंट ट्रंप और प्रेसिडेंट पुतिन मिले थे। फिर ये कहा जा रहा था कि जनाब शायद 2 हफ्ते बाद इनकी एक और मुलाकात जो है बुडापेस्ट में हो जाएगी, लेकिन वाइट हाउस की तर्जुमान ने बता दिया है कि ऐसी कोई मुलाकात आने वाले दिनों में बिल्कुल भी प्लान्ड नहीं है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी कहा कि मैं प्रेसिडेंट पुतिन के साथ एक वेस्टेड मीटिंग नहीं चाहता और वो जो इनका फ्रंट लाइन से जो जंग जारी रखने का इनकार है
وہی مین وجہ ہے میری ان سے ملاقات نہ کرنے کی۔ اب اس سے قبل پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ رشیا اور یوکرین کی جنگ رکوانے کے لیے جو مغرب کا ایک پلان ہے، یورپ کے اور یورپی لیڈرز کی طرف سے جو پلان ہے، پیس پلان کہہ لیجیے اسے، اس کی انہوں نے حمایت کا اعلان بھی کیا تھا۔ موجودہ صورتحال پہ جنگ کو فریز کرنے کی بات انہوں نے کی تھی، جس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ ایک مذاکرات کا عمل جو ہے وہ شروع ہوگا۔ اچھا، اب دوسری طرف اس پہ اگر آپ ماسکو کا ریاکشن دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی ابھی اس سچویشن پہ، اس صورتحال پہ اگر آپ نے اس جنگ کو روک دیا تو پھر وہ ایک ٹیمپرری سولوشن ہوگا اور ہم لانگ ٹرم پیس چاہتے ہیں۔ سو بڑا ضروری ہے کہ جو اس کا جو جڑ ہے مسئلے کی اس کو ایڈریس کیا جائے، جس سے حقیقی معنوں میں تلخی جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو۔ رشینز وانٹ روٹ کاز آف دس ایشو آف دس وار ٹو بی ایڈریسڈ بیسکلی۔ اور آج آپ کو حقیقت یہ نظر آتی ہے کہ جو امریکہ ہے اور جو پورا مغرب ہے وہ آپ کو اس صورتحال کے ساتھ جنگ ختم کرواتے دکھائی دیتے ہیں، یعنی کہ اگر ختم ہوتی ہے تو ابھی ختم ہو جائے۔ وہ چاہتے ہیں کہ جنگ ختم ہو، وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ریسورسز پہ جو اتنا دباؤ ہے وہ کم ہو اس جنگ کے باعث، اور پھر ہم دیکھ لیں گے، پھر مذاکرات بھی کر لیں گے، پھر کوئی نہ کوئی حل بھی نکال لیں گے۔ جبکہ روس جو ہے وہ اسی پوزیشن کے ساتھ مذاکرات کی ٹیبل پہ آنا چاہتا ہے جو اس کی ڈے ون پہ تھی۔ وہ اپنی شرائط پہ مذاکرات چاہتا ہے، اور جس میں سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ یوکرین کو جو نیٹو کے کا ممبر بننے کی ایک اس کی خواہش ہے، خواب ہے، اس خواب سے اس کو پیچھے ہٹنا ہوگا۔ اور امریکہ اور یورپی لیڈرز جو ہیں وہ اس وقت یہ سوچ رہے ہیں کہ جنگ بندی ہو جائے، سیز فائر ہو جائے، اور ہم یہ بھی کہنے کے قابل ہوں کہ جناب ہماری شرائط پہ ہوا ہے، لیکن حقیقتاً ان کی کوئی بھی شرائط اس وقت ماسکو ماننے کے لیے تیار دکھائی نہیں دیتا۔ اور ہاں، یہ کہنا کہ اس وقت روس کی معیشت بہت کمزور ہو چکی ہے اور امریکہ کو اور پورے یورپ کو چاہیے کہ وہ روس پہ دباؤ بڑھائے رکھے، آئی تھنک یہ بھی بالکل ریالٹی سے بڑی دور کی بات ہے، کیونکہ اس وقت اگر آپ دیکھیں امریکہ کی اکانومی کی بھی پوزیشن نہیں ہے کہ وہ اس جنگ کو مزید سپانسر یا مزید فنڈ کر سکے اور مزید وہ اپنی اکانومی پہ دباؤ برداشت کر سکے۔ اور رہی بات یورپین کنٹریز کی، تو اس میں 3 بڑے جو ممالک ہیں آپ دیکھ لیں، فرانس ہے، برطانیہ ہے، جرمنی ہے، ان کی اکانومیز بڑی تیزی سے تنزلی کی طرف جا رہی ہیں۔ فرانس کی سیاسی صورتحال آپ کے سامنے ہے، جرمنی اور برطانیہ جو ہیں وہ بھی ایک لڑائی لڑ رہے ہیں۔ فرانس اور برطانیہ کے بارے میں تو کہا جاتا ہے کہ بڑی جلدی ان کو IMF کے بیل آؤٹ پیکج کے لیے بھی جانا پڑ سکتا ہے، جو ان کی اکانومیز کی سچویشن ہے۔ سو یہ کہنا کہ یہ ممالک دباؤ ڈالے رکھیں تو روس کولیپس کر جائے گا، یہ حقیقت سے دور نظر آتا ہے۔ جبکہ روس آج جو ہے وہ زیادہ بہتر مزید مستحکم پوزیشن پہ آپ کو نظر آتا ہے، کیونکہ بہت لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ رشیا پہ پابندیاں لگا دینا اور سستی انرجی سے خود کو دور کر لینا یورپ کے زوال کی بڑی بنیادی وجہ ہے۔ سو یہ جو کہانیاں ہیں، یہ جو فورن افیئرز میں ہیں اور دیگر میگزینز میں اس وقت آپ کو نظر آتی ہیں، بس اتنا کہہ سکتے ہیں کہ یہ دل کے بہلانے کے لیے ہی ہیں اور دل کو خوش کرنے کے لیے ایسی کہانیاں اور ایسے آرٹیکلز لکھے جا سکتے ہیں، بٹ حقیقت سے اور گراؤنڈ ریالٹی سے اس وقت آپ کو یہ کافی دور نظر آتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ You are watching Apna Watan.